गुज़िश्ता खुतबा में मैंने आपके सामने ये बात रखी थी कि अगला जो जुमा है उसमें ये बताया जाएगा कि नसीहत करने का दुरुस्त तरीका क्या है, कैसे नसीहत करनी चाहिए। क्योंकि हम में से हर बंदा जो है वो दाई है। मुसलमान की ज़िम्मेदारी है कि अल्लाह के नबी का जो पैगाम उस तक पहुंचा है उसे आगे पहुंचाए। बल्लिगू अन्नी वलौ आया, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, मेरी एक बात भी, एक हदीस भी तुम तक पहुंची है तो उसे आगे पहुंचाओ। बहुत सारे लोग यहाँ नमाज पढ़ने आते हैं और ऐसे भी होते हैं जिसे हम समझते हैं कि ये सुन्नत के मुताबिक नहीं है, तो हमारे बहुत सारे साथी उनको फौरी तौर पर अटैक कर देते हैं, तेरी नमाज सही नहीं, तेरी नमाज कबूल नहीं हुई, तेरी नमाज सुन्नत के मुताबिक नहीं। अब वो एक तरीके से हमेशा से पढ़ता चला आ रहा है, तो फौरी तौर पर ये कहना कि तेरी नमाज कबूल नहीं हुई, ये तरीका दुरुस्त नहीं है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नसीहत करने का तरीका भी हमारे सामने रखा है, कैसे नसीहत करनी। चंद एक मिसालें मैं आपके सामने रखूंगा और मैं उम्मीद करूंगा कि आप भी जब किसी को नसीहत करें तो इस तरीके से करें। सबसे पहले सैयदना मुआज बिन जबल रजी अल्लाह ताला अन्हु को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक नसीहत की और अंदाज क्या था। हजरत मुआज बिन जबल रजी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरा हाथ पकड़ा और फरमाया, वल्लाही इन्नी ला उहिब्बुका, अल्लाह की कसम मैं तुझसे मोहब्बत करता। कौन कह रहा है? इमामुल अंबिया मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिनसे हम सब मोहब्बत करते हैं और हमारे ईमान का तकाजा है कि सबसे ज्यादा मोहब्बत अल्लाह के बाद मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से करें। वो इमामुल अंबिया एक सहाबी का हाथ पकड़कर फरमा रहे हो, ये भी कह सकते थे ना मैं तुमसे मोहब्बत करता हूं, आप कसम उठा के कह रहे हैं वल्लाही, अल्लाह की कसम। और फिर इन्नी, ये इन्ना भी ताकीद के लिए आता है, आगे लाम भी ताकीद के लिए है, अल्लाह की कसम मैं तुझसे मोहब्बत करता हूं। फिर आपने फरमाया, फकाला ऊसी का या मुआज, ऐ मुआज मैं तुम्हें एक नसीहत करता हूं, ला तदअन्न फी दुबुरी कुल्ली सलातिन तकुल, हर नमाज के बाद ये दुआ हरगिज तर्क ना करना, अल्लाहुम्मा अइन्नी अला ज़िक्रिका व शुक्रिका व हुस्नि इबादती, ऐ अल्लाह मेरी मदद फरमा। अल्लाहुम्मा अइन्नी, रब्बी अइन्नी भी आप कह सकते हैं, रब्बी अइन्नी अला ज़िक्रिका व शुक्रिका व हुस्नि इबादती, ऐ मेरे रब, ऐ मेरे अल्लाह मेरी मदद फरमा। किस पर? अपना जिक्र करने पर, अपना शुक्र करने पर और अपनी बेहतरीन इबादत करने पर मेरी मदद फरमा। अब अंदाजा करें कि पहले जुमले का दूसरे जुमले के साथ कोई ताल्लुक बनता है। आप कह रहे हैं अल्लाह की कसम मैं तुझसे मोहब्बत करता हूं, और दूसरा जुमला क्या है कि फर्ज नमाज के बाद इन कलिमात को कभी ना छोड़ना। कितने वो खुश हुए होंगे सैयदना मुआज बिन जबल रजी अल्लाह ताला अन्हु के अल्लाह के नबी इमामुल अंबिया मुझे कह रहे हैं और कसम उठाकर कह रहे हैं कि मैं तुमसे मोहब्बत करता हूं, और फिर उसके बाद ये वसीयत की, ये नसीहत की। तो क्या कभी उन्होंने फर्ज नमाज के बाद ये दुआ तर्क की होगी? कभी तर्क नहीं की होगी। ये है तरीका नसीहत का। आइए एक और वाकया सुने। सैयदना अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह ताला अन्हु खुद बयान करते हैं कि एक दिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरा हाथ अपने दाएं हाथ में लिया, मेरा हाथ पकड़ा, दाएं हाथ में लिया और फिर ऊपर अपना बायां हाथ रख दिया, दोनों हथेलियों में मेरा हाथ पकड़ा और फिर फरमाया, या अब्दुल्लाह, ए अब्दुल्ला, जब तुम तशहुद में बैठा करो ना तो ये दुआ पढ़ा करो, अत्तहिय्यातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबातु अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु
السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین۔ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وفات پا چکے ہیں، جب بھی تذکرہ ہوتا نا تو کہتے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دونوں ہتھیلیوں میں نا میرا ہاتھ تھا۔ بخاری کی یہ حدیث ہے، وہ کہتے ہیں علمنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، فخر سے صحابہ کو بتاتے تھے، وَكَفِّي بَيْنَ كَفَّيْهِ التَّشَهُّدْ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے تشہد کی دعا سکھائی جبکہ میری ہتھیلی آپ کی ہتھیلیوں کے درمیان تھی، اور فخر سے بتاتے تھے۔ کوئی عام بندہ نہیں دونوں ہتھیلیوں میں کسی بندے کی ہتھیلی لے رہا، امام الانبیاء ہتھیلی اس اپنی دونوں ہتھیلیوں میں اپنے ایک ساتھی کی ہتھیلی لے کر اسے نصیحت کر رہے ہیں، یہ دعا سکھا رہے ہیں، التحیات للہ والصلوات والطیبات، قولی مالی بدنی عبادتیں کس کے لیے؟ اللہ کے۔ السلام علیکہ ایھا النبی، سلام ہو آپ پر اے نبی، ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، اللہ کی رحمتیں ہوں اور اس کی برکتیں نازل ہوں، السلام علینا، ہم پر بھی سلام ہو، وعلی عباد اللہ الصالحین، اور اللہ کے نیک بندوں پر بھی سلام۔ تو فخر سے صحابہ بتایا کرتے تھے اللہ کے نبی نے مجھے یہ کہا، اور اس وقت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے ساتھ آپ کا یہ معاملہ۔ آپ جانتے ہیں کہ سیدنا عمر فاروق مضبوط آدمی تھے، قوی طاقتور آدمی تھے، طواف کر رہے ہیں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ، اور آج تو بہت زیادہ رش ہے، لاکھوں لوگ ماشاءاللہ عمرہ کرنے جا رہے ہیں، حج کرنے جاتے ہیں، تو حجر اسود پر نا کافی لوگ جمع تھے۔ اب حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ حجر اسود طواف کرتے کرتے حجر اسود تک پہنچے، اب بوسہ لینا تھا، لوگ وہاں کافی زیادہ موجود تھے، اور ان کے درمیان سے سیدھے گئے اور حجر اسود کو بوسہ دیا۔ اب اللہ کے نبی یہ سارا منظر دیکھ رہے ہیں اپنی آنکھوں سے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب حضرت عمر آئے نا تو انداز دیکھیے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، مسند احمد کے اندر یہ روایت موجود ہے، آپ نے فرمایا عمر بلا شبہ آپ بہت مضبوط آدمی، تعریف کی، آپ بڑے مضبوط آدمی ہیں، بڑے قوی طاقتور آدمی ہیں پہلے، اور بہت خوش ہوئے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں کہ عمر تم بہت مضبوط ہو، بہت طاقتور ہو، بہت قوی ہو۔ پھر آپ فرماتے ہیں عمر حجر اسود کے پاس نا دکم پیر نہ کیا کرو، حجر اسود کے پاس دکم پیر نہ کیا کرو۔ اندازہ کریں، آپ نے پہلے تعریف کی پھر اس کے بعد نصیحت کی۔ کیا ہمارا طریقہ ایسے ہوتا ہے؟ ہم اپنے بچوں کے ساتھ ایسے نہیں کرتے، ہم اپنے گھر کے اندر اپنی بیوی بچے جو ہمارے ہیں ان کے ساتھ ہمارا رویہ ایسا نہیں ہوتا۔ تو میرے بھائیوں یہ باتیں ہیں بڑی مشکل۔ باپ سمجھتا ہے کہ میں کما کر لاتا ہوں، میری بات نہ مانے میرا بیٹا، میری بیوی وہ سارا دن میں کمائی کرتا رہتا ہوں، سارا دن محنت کر کے گھر میں آتا ہوں اور یہ میری بات ہی نہیں مانتی۔ اور ذرا پیار اور محبت سے گفتگو کیا کریں، تعریف کیا کریں، تو پھر دیکھیے گھر کے اندر کتنا سکون آتا ہے، کتنے مسائل خود بخود حل ہو جاتے ہیں۔ لیکن ہم گھر میں آ کر تھانے دار بن جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہدایت عطا فرمائے۔